अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप सच के साथ जुड़े हैं। सबसे पहले आज के इस वीलॉग में बात करेंगे, एक बार फिर कुद्स ब्रिगेड ने इसराइल पर हमला किया। क्या उन्होंने किया वो भी बताएंगे। शाम में एक बार फिर जो है हालात कशीदा हैं। दीगर बहुत सारी खबरें हैं जो इस वीलॉग का हिस्सा होंगी। आप सबका मैं शुक्रगुजार हूँ जिस तरीके से आप हमें सपोर्ट करते हैं, सुनते हैं। सबसे पहले तो मैं आपके सामने रख लेता हूँ कि कुद्स ब्रिगेड का इसराइली इंजीनियरिंग यूनिट पर मर्डर गोले से हमला किया गया। कुद्स ब्रिगेड ने कहा है कि हमने एक सयूनी इंजीनियरिंग यूनिट को निशाना बनाया जिसने गज़ा शहर के अल-तिफ़ा मोहल्ले के मशरक़ में दरअंदाज़ी की थी। एनी शाहिदीन ने अल अरबी टीवी को बताया कि एक इसराइली फ़ौजी हेलीकॉप्टर जो है वो लाशों और ज़ख्मियों को लेकर यरूशलेम की तरफ शॉर ज़ेदिक अस्पताल में उतरा। अब आपको पता है कि मैं आपके सामने ये ख़बर जो मेरे पास वीडियोस पे आती हैं, बाकायदा हमारे पास चीज़ें आती हैं, लेकिन आपको पता है कि ख़ास कर इसराइल के मामले में, क्योंकि यूट्यूब उनका अपना है, चीज़ें उनकी अपनी है, तो चीज़ें बड़ी सेंसिटाइज़ की गई हैं, उसको बड़ी सेंसिटिव होती हैं, उसको बड़ा वो मॉनिटर करते हैं बड़ी मुश्किल से, तो हम आपको दिखा नहीं सकते हैं। लेकिन हर वो ख़बर जो हमें वहाँ मिलती है हम तो उसकी तस्दीक करके अब तक पहुँचाने की भरपूर कोशिश करते हैं ताकि मामला साफ शफाफ हो और सच पर आप जो ख़बरें देखते हैं वो सच पर मबनी हो। सो ये जो मामला हुआ है, मैंने आपको बताया था कि भाई साहब ये मामला रुकेगा नहीं, मज़ामत उठ खड़ी होगी। और मज़ामत ये नहीं है, बहुत सारे लोग मायूस हो जाते हैं, कहते हैं कि मज़ामत क्या है, तो तबाह हो गई, शाम रिजीम चेंज हो गया, यहाँ पे हिज़्बुल्लाह खामोश हो गई, वहाँ पे ईरान पता नहीं पीछे जा रहा है। ऐसा नहीं होता है, हर चीज़ की प्लानिंग होती है। आपको पता है कि मामला बिल्कुल ठंडा हो गया था, लोग कहते फ़लस्तीन का मामला तो ख़त्म हो गया, फ़लस्तीन तो बिल्कुल दब गया है, कुछ है नहीं, लोग बात नहीं करना चाह रहे हैं। लेकिन फिर आपने देखा कि 7 अक्टूबर को एक सरप्राइज़ हुआ और जिसकी वजह से आज भी वहाँ के इंटेलिजेंस इदारे जो हैं वो सोचते हैं कि भाई साहब जो कुछ हुआ, और सोचते नहीं हैं बल्कि उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो जमा कराई उस रिपोर्ट में बाकायदा इस चीज़ का एतराफ़ किया गया है कि भाई साहब कोताही हुई, गलती हुई और हम इस गलती को मानते हैं। ये बड़ी बात होती है कि आप गलती को मानें। फिर उनके फ़ौज ने भी कहा कि हाँ, हमसे उस वक्त बहुत बड़ी गलती हुई जब हमास के लोग अंदर दाखिल हुए, हमारे लोगों को यरगमाल बना रहे थे और हम एक्टिव नहीं थे। हालांकि आपको पता है कि इसराइल के हवाले से कहा जाता है कि उसकी बड़ी एक्टिव फ़ौज, उनके पास ऐसा सिस्टम है, बिल्कुल आयरन डोम सिस्टम, ये सब कुछ जो तबाह किया वो आपके सामने है। हिज़्बुल्लाह ने उसकी वॉट लगा दी थी, फिर हमास ने। लेकिन वही बात कि मैं जो कह रहा हूँ कि भाई साहब मायूसी जो है वो लोग मायूस नहीं है, वो इस्तिक़ामत सब्र के साथ अपने हिम्मत ज़रूरत के साथ मुकाबला कर रहे हैं। सो मज़ामत थमेगी, रुकेगी, फिर जारी होगी और फिर एक नए सरप्राइज़ के साथ आएगी और ये सिलसिला रुकेगा नहीं बल्कि ये रवां दवा होगा। शाम में फिर से दाइश सर उठाना शुरू कर दिए। शाम में दाइश के दहशतगर्द मुख्तलिफ़ कस्बों में दमश्क के मज़ाफ़ात में मुंतकिल हो रहे हैं। दाइश के दहशतगर्द ग्रुपों की जानब से तहरीर अल शाम के सरगना अल जुलानी को धमकी मौसूल हो चुकी है। ये अल जुलानी भी तो इनका इस अलाकार था। अब ये देखिए, ग्रेड गेम में अगर आप देखें ना किस तरीके से उलझाया अमेरिका, इसराइल, दुनिया के दीगर ममालिक में, वो जिस तरीके में रिजीम चेंज किया, शाम में सारा कुछ दाइश को जिस तरीके से बशर असद ने लगाम डाल, अब वही दाइश का जो सरबराह था वो शाम का सरबराह बना और उस पर मर्डर के केसेस भी थे। लेकिन अब वो एक और दाइश निकल आती है और वो कहती है कि हम लड़ेंगे, हम जुलानी को भी नहीं बख्शेंगे। तो एक तरफ तो ये सिचुएशन है। तो मेरा मकसद बात करने का ये है कि ग्रेड गेम में बहुत सारी चीज़ें होती रहती हैं। तो बहुत सारे लोग जो बहुत जल्दी मायूस हो जाते हैं, ऐसा नहीं होता है। अब ये देखो, फड्डे बहुत बढ़ेंगे क्योंकि एक तरफ तो दाइश जो है वो वहाँ पर जो ख़ास कर जो अलवी कम्युनिटी है उसको जिस तरीके से निशाना बना रहे हैं, तो फिर अलवी कम्युनिटी के जो करीब लोग होंगे वो भी निकलेंगे। इसी तरह दीगर जो कबीले हैं वो भी, क्योंकि आपको पता है कि वो उनमें कबाइल हैं। जिस तरह पख्तूनों में और बलोच में कबाइल सिस्टम है, उनमें भी कबायली सिस्टम है और वो लड़ने लड़ने को बड़ा मज़ा उनको आता है और नस्लें उनकी इसी चली जाती हैं। तो ये कबायली सिस्टम में सारी चीज़ों को मुतहद रखना और फिर एक ऐसा शख्स जिस पर बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात हों, तो जिस पर बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात हो तो फिर उसके लिए बड़ी मुश्किलात होती हैं। बहरहाल गज़ा मिस्र सरहद के करीब जिस सुरंग को पकड़ने का नेतन्याहू ने दावा किया था वो सुरंग नहीं है बल्कि आम खंदक थी। नेतन्याहू ने झूठ बोलकर कैदियों के तबादले के मायदे को ख़राब किया। साबिक़ इसराइली वज़ीर दिफ़ा योगाओलेंट ने नेतन्याहू का झूठ बेनकाब कर दिया। अब आपको पता है कि एक तरफ तो उनकी जो आर्मी है वो भी कहती है कि ये सारा कुछ सियासत की नज़र हो रहा है, आप इस सिस्टम को सियासत की नज़र करें, नुकसान दे रहे हैं। और अब मामला ये है कि वो कहते हैं कि सियासत की नज़र तो छोड़िए, ये भी झूठ बोल रहा है
کہ جب معاہدہ طے پایا, معاملات سیٹلمنٹ کی طرف جا رہے تھے, تو اچانک اس نے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ نتنیاہو پر عدالتوں میں کیس بڑے سخت قسم کے, سنگین نوعیت کے کیسز ہیں, کرپشن کے کیسز, ان کی بیوی پر کیسز ہیں. تو ایسے میں جب ان کو جھوٹ بولنا تھا تو بول لیا. بات کرتے یمن کے ہوشو نے ایک بار پھر امریکی جنگی ڈرون MQ-9 ریپر کو مار گرایا ہے, اور یہ 7واں ڈرون ہے جو رواں ماہ اپریل میں گرایا گیا. ایک ڈرون کی مالیت پھر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جاسوسی کے مد میں استعمال ہوتا ہے, اور سب سے مہنگا ترین لیٹسٹ ٹیکنالوجی سے لیس یہ ڈرون ہوتا ہے. اور کون گراتا ہے؟ یمن اس کو گراتا ہے. تو دوسرے میں ایک اور چیز, یہاں پر ایک نجی چینل پر ایک سو کارڈ صحافی میں کہوں گا جس نے بہت بڑا نقصان دیا ہے غزہ کے کاز کو. دیکھیے جی, اس نے ایک خبر نجی ٹیل پر اس نے بنا لی, اس کا نام ہے جلال الفرا. اس نے دعویٰ کیا کہ پچھلے کچھ عرصے سے غزہ کے نام پر قریباً 150 ارب روپے اکٹھے کیے گئے, جس کا کوئی آڈٹ نہیں کیا گیا. یہ رقم کہاں گئی؟ اس حوالے سے کل ہم نے ٹویٹ بھی کیا تھا کہ یہ, آپ کو یاد ہے میں نے ٹویٹ کیا تھا کہ یہ 150 ارب روپیہ ہے, اتنا پاکستان کے پاس کیسے آیا؟ آپ کو پتہ ہے عمران خان کو سب سے زیادہ فنڈ لوگ دیتے ہیں, اور وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ 2 گھنٹوں میرے خیال میں کتنے ارب جمع ہو گیا تھا. اتنا نہیں ہوتا ہے. اب ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں کہ غزہ, ایک بات جو اس نے کہی کہ غزہ ہم نہیں جا سکتے, بالکل نہیں جا سکتے, ہمارے آرگنائزیشن نہیں جا سکتے, لیکن میری مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ بات ہوئی, الخدمت کے ساتھ, دیگر کے ساتھ, الرحمان فاؤنڈیشن کے ساتھ میری بات ہوئی. اب معاملہ یہ ہے بھائی صاحب کہ یہ لوگ جاتے ہیں, یعنی الخدمت اگر گئی ہے, یہ فوٹیج میں آپ کو اسکرین پر دکھا رہا ہوں, الخدمت فوٹیج کی اسکرین پر ذرا دیکھیے گا, کیونکہ اس شخص کا جھوٹ بے نقاب کرنا ہے مجھے. اس کی وجہ کہ غزہ کو نقصان دے رہے ہیں یہ شخص, وہاں پہ غریب بھوکے ننگے لوگوں کو کی امداد کو روک رہے ہیں, کیونکہ لوگوں کا بھروسہ ٹوٹ جائے گا, وہ سمجھیں گے کہ واقعی. تو الخدمت فاؤنڈیشن وہاں پہ اردن کے جو ایک ان کی NGO ہے, ان کے ساتھ مل کر انہوں نے کام کیا, مال بھیجا. مصر کی جو مختلف ریڈ کریسنٹ ہے یا WHO, ان کے ذریعے یہ سارا کچھ پہنچا, وہاں پہ پہنچا. اب اگر یہ شخص نے جو دعویٰ کیا, ایک طرف تو NDA میں کچھ چاہیے کہ PICA ایکٹ کے تحت اس کے خلاف بھی کارروائی کرے کیونکہ اس نے جھوٹ بولا ہے, نقصان دیا غزہ کاز کو. پھر حماس نے اس شخص کو اس سے لاتعلقی کا اظہار کیا ہے, الفتح نے اس سے لاتعلقی کا اظہار کیا ہے. یہاں پہ فلسطین کے دیگر دوستوں سے میری بات ہوئی, وہ کہتے ہیں بھائی صاحب ہم اس لیے اس کے خلاف بولنا نہیں چاہتے کہ لوگ کہیں گے فلسطین ایک دوسرے میں اٹک گئے, تو اس لیے ہم چپ ہیں. تو اس شخص نے جو باتیں کی ہیں میں آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں, میں نے ٹویٹ میں بھی یہ بات کی, میں پڑھ کر سنا لیتا ہوں. یہ الزامات بیہودہ قسم کے ہیں, لیکن یہ ویڈیو اتنی شیئر ہو رہی ہے کہ اس سے مزید بات کرنا ضروری ہو گیا, میں سمجھتا ہوں. پاکستانی NGOز کا براہ راست اردن سے سامان غزہ کیسے جاتا ہے, یہ میں آپ کو بتا دیا کہ الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان اردن کی وہاں پہ ایک رفائی ادارے ہاشمائی فاؤنڈیشن کے ذریعے وہ غزہ میں سامان روانہ کیا. اس کے ساتھ ساتھ اونرا کے ساتھ ساتھ مل کر امدادی سامان کی ترسیل اور رپورٹنگ کا عمل بھی انجام دیا. مسلم میڈیکل مشن اردن کی سرکاری تنظیمیں خیروے فاؤنڈیشن کے اشتراک سے غزہ میں سامان روانہ کرتی. اس سے پہلے براہ راست مصر کے ایک ترک NGO کے اشتراک سے غزہ میں امدادی بھی بھیجی جاتی ہیں. فیضان گلوبل ریلیف فاؤنڈیشن اردن کی ریڈ کریسنٹ تنظیم کے ذریعے سامان غزہ روانہ کرتی ہے. تمام اعداد شمار اردن کی NGOز سے بھی لیے جا سکتے ہیں. یہ تمام بڑی آرگنائزیشن ہے. کینیڈا میں ایک چھوٹی آرگنائزیشن الرحمان فاؤنڈیشن, اس نے بھی غزہ میں کام کیا, اس نے آپ ایکو ہوپ آرگنائزیشن کے ذریعے سامان غزہ بھیجا. اب اس شخص کو جو ہے میں نے آپ کے سامنے ایک تو اعداد و شمار رکھ دی ہے, دوسرا اس شخص کی وجہ سے نقصان کیا ہو رہا ہے, غزہ کے لوگوں کو ہو رہا ہے, معصوم لوگ. یہ ایک بہت بڑا فراڈیا ہے, یہ بھی بتا رہا ہوں. اس نے عیدی سے غزہ کے بچوں کے لیے پیسے لیے تھے اور وہ پیسے نہیں پہنچے تھے, اور وہ بھی جھوٹ تھا. پھر اسٹوڈنٹ کے بعد میں پیسے لیے تھے, وہ بھی اس نے فراڈ کیا. کئی دفعہ یہ جیل گیا اپنے فراڈ کی وجہ سے. خدا را اس کلپ کو شیئر کریں. اگر آپ کو غزہ کے ساتھ محبت ہے, غزہ کے ساتھ آپ کو پیار ہے, غزہ کے مظلوموں کے لیے اگر آپ میری آواز سنتے ہیں تو اس آواز کو آگے پہنچائیں تاکہ نقصان نہ ہو. آپ جیسے میرے جیسے جو لوگ ہزار روپے دیتے ہیں وہ سوچتے ہیں ہمارے پیسے پہنچتے ہیں تو ہم کیوں ان NGOز کو دیں. اور حقیقت یہ ہے کہ ان یہ الخدمت فاؤنڈیشن FATF کے ریڈار پر ہے, FBR کے ریڈار پر ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے. آپ کال کریں, یہ میرے خیال میں NDMA کو چاہیے کہ کیونکہ بھاری بھرکم جہاز جو امداد کی گئے NDMA کی صورت میں گئے, تو بھئی گورنمنٹ آف پاکستان کو ایکشن لینا چاہیے. یہ بہت بڑا نقصان ہے فلسطینیوں کا, غزہ کے لوگوں کا, میرے اور آپ جیسے لوگ جن کی ہمدردیاں غزہ کے ساتھ ہیں. تو کلپ کو شیئر کیجیے اور اس فراڈیا کو بے نقاب کیجیے گا. بہت شکریہ.